बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहां पे ऑपोजिशन अपना मसल यानी कि अपना जोर दिखाने की कोशिश कर रही है और सब सर जोड़ के बैठ गए हैं कि इमरान खान साहब को घर भेजना है, एजेंडा एक ही है। एजेंडा ये है जनाब कि इमरान खान साहब को घर भेजना है। उसके बाद आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ी क्लियरली एक बात की जो कि रियलिटी चेक था आई वुड से। उन्होंने कहा जी कि अब सारी जमातें जो हैं मिल के इसलिए बैठ रही हैं कि हमने इमरान खान साहब से निजात हासिल करनी है, इमरान खान साहब को घर भेजना है। एक चीज की जो होता है ना, लाइक टू मच श्योर अबाउट वन थिंग, कि श्योरिटी जो है वो अगर कहा जाए तो वो थोड़ा सा उसमें मुझे 19-20 का फर्क नजर आया। वो ये था जनाब कि शायद नंबर जो है पूरे ना हो सके। बहरहाल ऑपोजिशन तो कहती है उनके नंबर पूरे हैं और नो कॉन्फिडेंस मूव आएगी और गज वज के आएगी और जनाब इमरान खान साहब को घर भेजेंगे। बट एट द वेरी सेम टाइम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये भी कह रहे हैं जनाब कि हम सारी पार्टीज के अपने अपने मैनिफेस्टोज हैं, अपने अपने एजेंडे हैं, उसके बाद देखेंगे क्या करना है क्या नहीं करना। लेकिन द पॉइंट इज कि ठीक है, एक मिनट के लिए सोच लेते हैं कि इमरान खान साहब घर चले जाते हैं, इमरान खान साहब को अपोजिशन घर भेज देती है, सबका एक एजेंडा है अपोजिशन वालों का। बट उसके बाद होगा क्या? इलेक्शंस के बाद क्या होगा? चले कोई ना कोई पार्टी जिसके पास मेजॉरिटी सीट्स होंगी वो जनाब हुकूमत बना लेगी। जब हुकूमत बना लेगी तो क्या जो प्रॉब्लम्स हैं, प्रॉब्लम्स इस वक्त दो हैं। एक प्रॉब्लम जो मेरी नजर में बहुत अहम है जिसपे जो कि डैमेजिंग है पीटीआई के लिए, दैट इज कि जनाब जो नारा लगाया था अकाउंटेबिलिटी का, अकाउंटेबिलिटी के रिजल्ट्स नहीं निकले। दूसरी इससे भी ज्यादा अहम चीज ये है कि जनाब महंगाई है, महंगाई बहुत ज्यादा है और जिसको टैप किया जा रहा है। बट देन अगेन जो भी हुकूमत आती है इमरान खान साहब के बाद, अगर फर्ज कर लें हम, तो क्या वो महंगाई को कम कर सकेगी? बहुत बड़ा सवाल है। राना सनाउल्लाह साहब ने आज एक और बॉम्बशेल फेंका और उन्होंने कहा जनाब कि जो इमरान खान साहब हैं, इमरान खान साहब ने असेंबलीज डिसॉल्व करने के लिए समरी भेज दी हुई है और अगर उनकी मर्जी के मुताबिक चीजें ना हुई तो वो असेंबलीज भी डिसॉल्व कर सकते हैं। कितना सच है कितना झूठ है मुझे नहीं पता, लेकिन देन अगेन राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं जनाब कि असेंबलीज भी डिसॉल्व हो सकती हैं और उसकी एक कोशिश इमरान खान साहब जरूर करेंगे। इन सब चीजों पे मैं बात करना चाहूंगा। मेरे बड़े अच्छे दोस्त मेरे साथ मौजूद हैं, तैमूर तालपुर, और तैमूर जो है वो पूरा एक आई वुड से लीड कर रहे हैं उस एक पूरा एक जलसा जुलूस, और वहां पे लोग जो हैं जिनको लेके इस्लामाबाद की तरफ आना है, सिंध से लेके आना है जिन लोगों को, उसको लीड कर रहे हैं जनाब। और सेनेटर अफनान साहब भी मेरे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून से, अ वेरी डियर फ्रेंड ऑल्सो। अमजद खान नियाजी साहब पीटीआई से, इनके बुजुर्ग मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे और मैं इनकी बड़ी इज्जत करता हूँ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जी, आप तशरीफ लाए। अगर इजाजत हो तो पहले शुरू कर लूं मैं नवाब साहब से। नवाब साहब, बिलावल साहब ने आज बड़ी अच्छी एक, और उन्होंने कहा जनाब के एजेंडा इस वक्त सारी पार्टी जो मिल के बैठी है, सर जोड़ के बैठी है, उनका एक है कि इमरान खान साहब को घर भेजना है। उसके लिए नो कॉन्फिडेंस लाई जाए, उसके लिए जो भी जमहूरी तरीका इख्तियार करने की जरूरत पेश आएगी उसको करेंगे, लेकिन इमरान खान साहब को घर भेजेंगे। लेकिन सब पार्टीज का अपना अपना मैनिफेस्टो है, अपना अपना एजेंडा है और उसी पे वो लोग कायम रहेंगे। अगर यही सिचुएशन है, इमरान खान साहब अगर घर चले भी जाते हैं तो उसके बाद क्या फिर सारा काम तितर बितर हो जाएगा या फिर भी सारी ऑपोजिशन की पार्टीज एक साथ चलेंगी? जी नवाब साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। वेलकम जी। आज जिन हालात में पाकिस्तान है और जितना पाकिस्तानी अवाम तंग है और परेशान है, उतना मेरे ख्याल से कभी भी इतना बुरा वक्त पाकिस्तानी लोगों पे नहीं आया। मुझे, क्योंकि मैं उमरकोट को मैनेज कर रहा हूँ, जो वहां से लोग आने हैं, तो हमारे लिए इतना बड़ा प्रॉब्लम पड़ गया है। लोग इतनी बड़ी तादाद में आना चाह रहे हैं कि हमारे पास उतना ट्रांसपोर्ट ही नहीं पूरा हो रहा जितने लोग हमारे साथ आना चाह रहे हैं। क्यों? एक तो बिलावल साहब का कॉल है, उस पर आना चाह रहे हैं, और उसके साथ साथ वो सब ये दिखाना चाहते हैं कि वो जितनी ज्यादती उनके साथ हो रही है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते।
اب بات رہی آگے کیا ہوگا. دیکھیں آگے کا پریڈکٹ کر سکتے ہیں ہم پر کنفرم نہیں کر سکتے. میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت سے ہم گزرے ہیں اور جس مصیبت سے پاکستان کی عوام گزری ہے تو اب سب کو ایک ساتھ بیٹھ کر ایک فیصلہ کرنا پڑے گا, ایک اس پر عمل کرانا پڑے گا کہ آگے کے لیے بھی لائے عمل ابھی سے جوڑے. میں سمجھتا ہوں جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی بات ہے اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات ہے تو ان کا یہی ارادہ ہے کہ آج بھی اپوزیشن کے ساتھ ہے اور کل بھی سب یونائٹڈ ہی رہیں, مل کے فیصلے کریں تاکہ پھر کبھی کوئی اس قسم کے لیڈر کو زبردستی ہم پہ مسلط نہ کیا جا سکے. تو وی آر ہوپنگ فار ایوری تھنگ ٹو بی بیٹر دین اٹ از. آف کورس مشکلات ہمارے لیے بہت ہوں گی. جو بھی کل آئے گا عمران خان صاحب کی جگہ پر اس کے لیے بہت پریشانی ہوگی کیونکہ جس جگہ پر ہمیں آج چھوڑا ہے وہاں سے بہتری کی طرف جانا بھی ایک مشکل کام ہوگا. امپاسبل نہیں ہوگا پر بہت محنت کرنی پڑے گی. سو مشکل کام تو ہوگا. بیک ٹو اسکوئر ون والی قیمتیں لے کے آنا بہت مشکل کام ہے. بیک ٹو اسکوئر ون والی سچویشن میں اگر آپ کو جانا پڑے وہ بھی مشکل کام ہے. تو پھر what is the relief the masses عوام کو کیا ریلیف مل سکے گا اگر عمران خان صاحب گھر چلے جاتے ہیں تو؟ دیکھیے جی, سب سے پہلے تو ہمیں ضرورت ہے ایک سیاستدان کی, ایک پولیٹیشین کی جو سنسیئر ہو اور جو کرپٹ نہ ہو. سب سے پہلے ہمیں کرپشن کو کم کرنا پڑے گا, نیچے لانا پڑے گا. جس طرح سے 117 سے 140th موسٹ کرپٹ نیشنز پہ ہمیں آج عمران نیازی لے گیا ہے, ہمیں وہ چیز ریورس کرنی پڑے گی, وہاں سے بہتری آئے گی. پھر we have to have the right people at the right places. ہمیں فائنانس میں پراپر بندہ جو فائنانس کا خیال کر سکتا ہے اس کو لانا پڑے گا. ہر فیلڈ میں ہمیں لانا پڑے گا اس فیلڈ کے ایکسپرٹ کو تاکہ ہم اس اکانومی کو پھر سے ریوائیو کر سکیں اور عوام کو کچھ نہ کچھ ریلیف دیں. فائنانس کی بات آپ نے کی, فائنانس پہ رائٹ پیپل فار دا رائٹ جاب کی بات کر رہے ہیں آپ تو, لیکن فائنانس پہ تو وہی لوگ لگائے گئے جو آپ کے دور حکومت میں بھی تھے. سو پھر آپ ایسی کون سی نئی چیز کریں گے اگر آپ لوگ حکومت میں آ جاتے ہیں تو؟ پہلی بات تو ہمارے پاس اب چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی قیادت موجود ہے, میچور قیادت ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ہمارے اس وقت کو بھی کمپیئر کرتے ہیں تو ہمارے وقت میں حالات اللہ معاف کرے ایسے کبھی بھی نہیں تھے. پیٹرول تب بھی بہت مہنگا مل رہا تھا پر ہم سبسڈی دے رہے تھے, ریلیف دے رہے تھے لوگوں کو. آٹے کی پرائس کیا تھی, ہر چیز کو آپ اگر کمپیئر کریں گے تو لوگ اب وہی ٹائم مانگ رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں ہمیں وہی پرانا پاکستان واپس لا دو جو آصف علی زرداری صاحب کے ٹائم پہ تھا. جو آصف علی زرداری صاحب کے ٹائم پہ جو پاکستان تھا, یعنی کہ قیمتوں کی بات کر رہے ہیں, تو اگر وہ قیمتیں واپس لائی جا سکتی ہیں تو اس میں کتنا وقت درکار ہے آپ کو؟ I think it will be a matter of few months, maybe 3 months, maybe 4 months. پر میں سمجھتا ہوں 6 مہینے کے اندر ہم انشاءاللہ تعالی ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے لوگوں کو. اوکے, چلیں لیٹس سی. جی نیازی صاحب, اوور ٹو یو. آپ کے خیال میں ریلیف مل جائے گا 4-6 مہینوں میں اگر عمران خان صاحب کو گھر بھیج دیتی ہے اپوزیشن, اور اگر کوئی بھی یعنی کہ اگر سپوزٹلی پیپلز پارٹی حکومت بنا لیتی ہے تو 4-6 مہینوں میں ریلیف دے سکیں گے یہ لوگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مبشر بھائی, آپ نے ایک بڑا, میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا سوال کیا. پہلے تو ان سے میں مجھے پوچھنا ہے کہ آج جہاں گندم کی بوریوں کی جگہ جو ہے وہ ریت نکلی ہو اور لڑکانہ کی ہاسپٹل کے اندر کتے پھر رہے ہوں, پہلے تو انہیں کو سندھ ٹھیک کرنا چاہیے. اور پھر اگر اس وقت زرداری صاحب کے جو دور یاد کر رہے ہیں نا, تو اس وقت اگر میڈیا کی کلپس اٹھا کے دیکھیں تو وہ کہتے تھے سب میڈیا لگا تھا کہ صبح گیا شام گیا اور کرپشن کی انتہا ہو چکی تھی. آج تو الحمدللہ پاکستان جو ہے اس کی اکانومی کئی ڈیکیڈ کے بعد جو ہے, ڈیکیڈز کے بعد جو ہے وہ ٹریک پہ آ چکی ہے. آج 5.37 جو ہے آپ کا گروتھ ریٹ دنیا بتا رہی ہے. آل ڈیو ریسپیکٹ, گروتھ آپ کے فگرز نیازی صاحب ہوں گے ٹھیک, میں اس کو چیلنج نہیں کر رہا بیکاز آئی ایم ناٹ این اکانومسٹ, بٹ دین اگین اس وقت جو پرابلم ہے وہ مہنگائی ہے. سب سے زیادہ ایشو مہنگائی ہے اور اس کو آپ لوگ بھی ایکسپٹ کرتے ہیں. سو مہنگائی کا کیا کریں گے آپ لوگ؟ مہنگائی پہ کیسے آپ کنٹرول کر سکتے ہیں, کر بھی سکتے ہیں نہیں,
ब्लेम गेम से बाहर निकलते हैं जरा थोड़ा सा। बाहर देखिए मुबशिर, आप भी बजाते खुद एक संजीदा आप एंकर हैं और आप चीजों को एनालाइज करते हैं बड़े रियलिस्टिक अप्रोच के साथ। आज जब देखो जंग के दाने पे दुनिया खड़ी है, वहां पे पेट्रोलियम प्राइसेस ऊपर जा रही हैं, वहां पे इन्फ्लेशन रेट भी ऊपर जा रहा है, वहां हम पाकिस्तान की अवाम के लिए जो कुछ गवर्नमेंट के बाद वसाइल हैं, जो फलाई हमने प्रोग्राम शुरू किए हैं हेल्थ कार्ड की शक्ल में, एहसास राशन प्रोग्राम के जरिए, और एक इंशाल्लाह एक और बड़ा पैकेज लेके आ रहे हैं हम। जो पाकिस्तान के अंदर चीजें हैं उसको तो हम मैनेज कर रहे हैं, जो इंटरनेशनली आप पे बोझ है वो आपके लिए ये मसला है, जैसे पॉम ऑयल है, तो ये सारी चीजें हैं। लेकिन हम अपनी तरफ से अटमोस्ट कोशिश है कि पाकिस्तान की अवाम पे कम से कम बोझ डाला जाए। काश कि हमारे पास इतने वसाइल होते कि ये मुल्क को इतना लूट के गए हैं, ये हमें वो इकोनॉमी दे के गए होते कि आज जहां अमेरिका ट्रिलियन डॉलर्स अपनी अवाम के रिलीफ के लिए दे रहा है, तो आज हम भी कहते कि हम बजाय इसके कोरोना में 1200 अरब रुपए देने, या अभी 1400 अरब का हमने पैकेज दिया है, या एहसास प्रोग्राम में हम जो पैसे दे रहे हैं हम इसकी ट्रिलियन डॉलर्स में इनको कन्वर्ट करते। लेकिन हमारे पास जो वसाइल है और जो मसाइल है उसके हल के लिए हमसे जो हो सका है, हमने ह्यूमन मैं समझता रिसोर्सेज पे अपने जो फलाई पाकिस्तान की तारीख में इससे बड़े कभी आए नहीं है। Okay. तो हम कोशिश कर रहे हैं आज जितना मैक्सिमम हो सके अवाम को रिलीफ मिल सके। ओके, बट अवाम इस वक्त भी जो भी क्राइसिस है, इंटरनेशनल क्राइसिस है, ऑयल प्राइसेस आर गोइंग हाई इन द इंटरनेशनल मार्केट, ठीक है, सब बातें समझ आती है, कोविड भी आ गया, सब बातें समझ आती हैं। बड़ी स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमीज जो है दुनिया की, दे आर ऑल्सो इन ट्रबल, वो भी समझ आती है। आप लोग जितनी कोशिश आप कह रहे हैं आपने कर सके वही कर सकते थे, इससे ज्यादा आप आवाम को रिलीफ नहीं दे सकते या दे नहीं पा रहे बिकॉज ऑफ लाइक सर्टेन रीजंस। अफनान साहब, आप समझ रहे हैं बातों को जो न्यायी साहब कह रहे हैं, इससे ज्यादा नहीं रिलीफ दिया जा सकता बिकॉज ऑफ द सर्टेन इश्यूज जो जिसको इंडिकेट कर रहे हैं नियाजी साहब। आर यू सेटिस्फाइड विद दैट? ऑब्वियसली यू नॉट सेटिस्फाइड विद दैट, इवन इफ देयर यहाँ पे मिरेकल्स भी हो जाए तो सेटिस्फाइड शायद ना हो सके सिचुएशन। लेकिन देन अगेन महंगाई तो है, इसमें तो कोई इसमें दो राय नहीं है, शक नहीं है, कोई आर्गुमेंट है ही नहीं है। सो आप लोग अगर आ जाते हैं सपोजिटली कल, इमरान खान साहब को कल भेज देते हैं आप घर पे, आप लोग आ जाते हैं, तो क्या रिलीफ मिल सकेगा आवाम को और कितने अरसे तक मिल सकेगा? अफनान साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अगर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है तो क्योंकि जैसे कि मेरे भाई तैमूर ने भी कहा कि जो करप्शन इंडेक्स में इतनी जबरदस्त तरक्की या कहते हैं पीटीआई के दौर में हुई है, और इतनी ज्यादा आप मतलब शुगर हो गया, आटा हो गया, आपका जो है वो फार्मास्यूटिकल हो गया, डैप हो गया, मतलब हर तरफ चोर बाजारी है, हर मिनिस्टर दिहाड़ी लगाने पे लगा हुआ है। तो ज़ाहिर है अब सारी की सारी इतने बड़े सारे तादाद में लोग जो है वो माल खाएंगे, तो ज़ाहिर है फिर मुल्क की इकॉनमी नहीं चलेगी, उनकी इकॉनमियां चलेंगी। और इसी वजह से जो है वो महंगाई बढ़ी है। और ये सिर्फ ये बता दें कि जो 74 साल वाले थे वो 50 रुपए पे आपको किलो चीनी देखे गए थे, उन्होंने इतनी तबाह बर्बादी की, करप्शन की, कि 50 रुपए किलो चीनी दी थी वो आप 160 पे ले गए। इसका कोई जवाब है ये? और ये कोई कोविड और किसी ये तो हमारे अपने घर की प्रोडक्ट है, आपने खुद प्रोड्यूस करनी है, आपने बाहर से तो लेनी नहीं है, वो आपसे नहीं मैनेज हुई। डैप पूरा पाकिस्तान जलील हो रहा है कि वो डैप के लिए, बोरियों के लिए, वो सारी आपने स्मगल करा दी सेंट्रल एशिया। वो पिछले वालों ने कहा था आपको करने के लिए, आप लोगों ने मेमन डैम का ठेका अपने वजीर को दे दिया, ये भी पिछले वाले लोगों ने आपको कहा था करने के लिए ये वाला काम। तो करप्शन आप लोग करते हैं और आप इल्जाम दूसरों पे लगाते हैं, और यही इसी वजह से इस मुल्क में तरक्की आप लोग नहीं ला सके। अगर कोई कॉम्पिटेंट लोग आएंगे पाकिस्तान के अंदर, कॉम्पिटेंट लोग आएंगे, वो बेहतर तरीके से और ऑनेस्ट लोग, तो ऑटोमेटिकली ये कहते हैं हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। मैं ये नहीं कहता कि कुछ महीने में, मैं ये कहूँगा कि 1-2 साल लगेगा कम से कम चीजों को ट्रैक पे लाने के लिए। ओके, आप कह रहे हैं अफनान साहब 1-2 साल लगेगा, नवाब साहब कह रहे हैं जनाब के 3 से 6 महीने लगेंगे। सो लेट्स लाइक इन दोनों को मिला लेते हैं, इस दोनों टाइम स्पैन को, 1-2 साल को 2 साल कर लेते हैं, 6 महीने जनाब चले नवाब साहब की बात को कर लेते हैं। सो दैट मीन्स कि एटलीस्ट 2.5 साल तो लगेंगे सारी चीजों को आप लोगों के पास अगर हुकूमत आती है। पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों कह रहे हैं कि जनाब
ढाई साल कह रहे हैं आप लोग, जो मैं फिगर आउट कर सकता हूँ। चले इस पे बात कर लेते हैं, लेकिन जो अफनान साहब आप बात कर रहे हैं नए साहब, मुझे उसके जवाब चाहिए। अफनान साहब ने 2-3 चीजें इंडिकेट की हैं, डैम को ठेकों की बात की है, उसके अलावा 2-3 बातें और उन्होंने की है, मुझे आपसे जवाब चाहिए होगा। आपका राशन कार्ड आने वाला है, ठीक है, लेकिन हेल्थ कार्ड आज भी इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा सिंध के अंदर, सो वो भी, उस पर भी मैं आपका जवाब चाहूंगा। एक छोटी सी ब्रेक ले लूं, वापस आता हूं। नहीं साहब, आपसे जवाब चाहिए क्योंकि अफनान साहब ने 2-3 चीजें पॉइंट आउट की हैं, उनके जवाब आपसे चाहिए। कि वो कह रहे हैं जनाब करप्शन आप लोग कर रहे हैं, स्मगलिंग आप लोग कर रहे हैं, प्रॉब्लम्स आपके एंड पे हैं, और आप लोगों को किसी ने रोका तो नहीं था कि जनाब आपके पास हुकूमत है, 4 साल से है, इन चीजों को ना रोक सकें। जी न्याय साहब। मुबशिर भाई, जिस सर्वे की ये बात करते हैं उसमें 7 पॉइंट जो थे उसमें कोई चेंजिंग नहीं हुई, और उन्होंने गवर्नेंस के मुतालिक जो स्टैटिस्टिक्स में उनका इशू था उसका करप्शन से ताल्लुक नहीं था, वो और चीजों के बारे में कहा गया था। और दूसरा, जिस बंदे ने जो सर्वे जारी किया है वो इनका लगाया हुआ जो है एक्स एम्बेसडर था, और आज भी हम उसके डाटा पे आज भी हम कहते हैं कि वो ऑथेंटिक डाटा नहीं था, और जिसको बुनियाद के बुना के इन्होंने बड़ा शोर होगा किया हुआ है। हमने ये नहीं कहा कि देखिए, एक होती है आपकी टॉप लेवल की जो करप्शन, जिसमें आपका प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व होता है, जिसमें आपकी कैबिनेट इन्वॉल्व होती है, जिसमें आपके मतलब आप सपोर्ट कर रहे होते हैं, मींस जो आपकी गवर्नमेंट के जो है एलाइज होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान हर चीज को खुद मॉनिटर कर रहे हैं, उनके खिलाफ एक्शन भी लिया जा रहा है, चाहे उसके लिए हमें कितनी भी कुर्बानी देनी पड़ गई। हमने अपनी गवर्नमेंट को एट स्टेक लेके गए, लेकिन हमने कभी भी करप्शन पे कंप्रोमाइज नहीं किया। उनके खिलाफ चार्ज किया गया, उनकी इन्वेस्टिगेशन की गई, और इदारे जो है अब उनके अपने कानून और कायदे के मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई जारी रखे हुए हैं। ये सबसे बड़ी बात। दूसरा, इनका ये कहना कि हम काम मतलब इन्होंने तो बड़ी इकोनॉमी दी थी, इन्होंने क्या खाक इकोनॉमी दी थी? जब हम आए थे उस वक्त डॉलर कितना था, अब ये बता दें उस वक्त इदारों की क्या पोजीशन थी, सिस्टम कैसे काम कर रहा था। ये तो खुद जब ये भाग के यहां से इनका फाइनेंस मिनिस्टर बाहर भाग गया था तो उसने तो वापस आना आज तक गवारा नहीं किया। ये तो इनकी हालत थी। हमारे पास डॉलर कितना था, हमारा सिस्टम कोलैप्स कर चुका, ऑलमोस्ट कोलैप्स कर चुका था। लेकिन जब भी ये लेक्चर देने पे आए तो बड़े बड़े हमें लेक्चर मिल जाते हैं, लेकिन रियलिटी पे बात करनी है तो आज भी मैं डिबेट करने पे तैयार हूं कि नेशनल असेंबली आए, सारी हमारी जो मीडिया है वो बैठे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या पाकिस्तान को आगे लेके नहीं गई, फिर भी हम जिम्मेदार हैं। आज आपकी दुनिया मान रही है कि आप आगे लेके गए हैं। अगर इन्होंने इस मुल्क का बट्ठा जो बिठाया था उसको रिकवरी में टाइम तो लगना था, उसमें हमें मुश्किलात भी आनी थी। ये सारी चीजें आपके सामने ही है। वेरी क्विकली अफनान साहब, वुड यू लाइक टू रिस्पॉन्ड टू दिस? फिर मैं नवाब साहब की तरफ चलूंगा। देखिए, बात ये है कि अगर आगे जाना जो है वो ये है कि गुर्बत में इजाफा हो जाए और 2.5 करोड़ लोग जो है वो खतरे गुर्बत से नीचे आ जाए, तो ये तरक्की जो है वो पीटीआई वालों को मुबारक हो। अगर आगे लेके जाना ये है कि हमने 5.8 या 6.1% जीडीपी ग्रोथ रेट रखी थी और आपने आते ही उसको 1.9 पे ले गए, तो ये भी आपको ही मुबारक हो। अगर आगे लेके जाना जो है वो आप कह रहे हैं कौन सा, मुझे आईएमएफ ने अभी रिपोर्ट रिसेंट दी है कि 4% ग्रोथ होगी इस साल। ये आप नंबर फजिंग करके 5.15, आपसे अभी तक हमारी वाली जो आखिरी साल की ग्रोथ रेट थी वही नहीं पूरी हुई, तो आप हमें किस बात, देखिए बात बंदा वो करे जिसका मतलब कि जिसको रेफरेंस दे सके एटलीस्ट। आपको मालूम है कि हमने आपको बेहतर इकोनॉमी दी थी, हमने आपको $17 बिलियन के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व दिए थे, 5.8% जीडीपी ग्रोथ रेट दिया था, 4 से 5% पे इन्फ्लेशन की थी। ये फिगर्स समझ नहीं आते, जरा थोड़ा सा रियलिटी चेक देते हैं अवाम को, जो आम समझ सके बातों को। उधर आते हैं अफनान साहब। चलो मैं ये ऐड कर लूं कि दूसरा मैंने ये कहना था कि ये कह रहे थे कि टॉप लेवल पे कोई करप्शन नहीं है, तो मुझे ये बता दें कि मेमन डैम का ठेका जो है कौन से वजीर की कंपनी को दिया है, ये बता दें आप।
یا کیا عمران خان صاحب نے اپنا بنی گالا کا گھر 100 روپے پر مرلہ پہ ریگولرائز نہیں کرایا؟ کیا باقی سارے لوگوں کو یہ والا موقع دیا جو انہوں نے اپنے لیے خود رکھا ہے؟ تو یہ ساری باتوں کا جواب دیں. عوام آپ سے جواب چاہتی ہے، آپ دوسروں کو بولتے ہیں، آپ کی تو اپنی چیزیں سب کے سامنے. اچھا چلیں لیٹس موو فارورڈ جی. میں ذرا نواب صاحب کی طرف چلتا ہوں. نواب صاحب آپ لوگ بڑے گج وج کے آنے کے چکر میں ہیں جناب اسلام آباد کی طرف. ادھر سے شاہ محمود قریشی صاحب بھی اپنے جناب جلوے دکھا رہے ہیں. سو گاڈ فاربیڈ کوئی کسی جگہ پہ دونوں جو جلسے ہیں یعنی دونوں جو ریلیز ہیں، لیٹ می پٹ اٹ دس وے، دونوں ریلیز کسی جگہ پہ ان کا انٹریکشن تو نہیں ہو سکتا. کتنے چانسز ہیں اس میں؟ نہیں جی، ہم نے مبشر صاحب ہم نے بڑا اس چیز پہ زور وچار کیا ہے اور پورا ہم نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہے، ایک پلان بنایا ہے جس میں انشاءاللہ تعالی کم سے کم جہاں تک سندھ صوبے کی بات ہے تو ہم روٹس اپنے الگ رکھیں گے تاکہ خدا نخواستہ کوئی ایسا انٹورڈ انسیڈنٹ نہ ہو. ہم نے بڑا اچھی طرح سے پورا یہ پلان کیا ہے اور میں ضرور ریکویسٹ کروں گا آپ کو اور آپ کے توسل سے آپ کو چینل کو بھی کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جو ریلی آئی ہے نا اس کو ذرا ایک فوکس میں ڈرون ویو ایک دیجیے گا، اور جو کل بلاول بھٹو کی ریلی جا رہی ہے اس کو بھی ذرا ڈرون ویو دیجیے گا اور دونوں کو کمپیئر کیجیے گا تو آپ کو پتا چلے گا کہ عوام کہاں پر کس کے ساتھ ہے، کیا کر رہی ہے اور کس کو عوام نے فیل کر دیا ہے. جس سپیڈ میں اور جس طرح سے آج حالات جا رہے ہیں تو میں دیکھ رہا ہوں بہت جلد ہمیں انشاءاللہ نجات مل رہا ہے عمران خان نیازی صاحب سے. اور آپ کو بڑی حیرت ہوگی جو ان کے خاص جو ہوتے تھے ان کے کولیشن پارٹنرز، ان کے انڈیپینڈنٹس، وہ بہت ہی بڑی تعداد میں ہمارے ساتھ ملنے والے ہیں. اور آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ایک منٹ رکیے گا نواب صاحب، ایک منٹ رکیے گا، یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں آپ. کون سے لوگ ملنے والے ہیں آپ کے ساتھ؟ اب آپ کے سامنے خبروں میں آ رہے ہیں، مجھے ابھی تک تو خیر اجازت نہیں ہے پریزیڈنٹ زرداری صاحب کی طرف سے کہ کچھ میں ڈسکلوز کروں، پر آئی ایم جسٹ گیونگ یو این آئیڈیا آف واٹ از ہیپننگ. چلیں ایسے کر لیتے ہیں، آپ زرداری صاحب کی جو انسٹرکشن ہیں ان کو ضرور فالو کریں. ہمیں صرف اتنا بتا دیں کہ آپ کے پاس جو لوگ ملنے والے ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہیں، وہ سندھ سے ہیں، وہ کہاں سے ہیں، کون سے صوبے سے ہیں؟ دیکھیے جی، سندھ تو ویسے ہی پورا ہمارا ہے الحمدللہ. سندھ میں تو ان کے کوئی اسٹیک اب رہے ہی نہیں ہے، جو تھوڑے بہت ہیں شوبے بھی ختم ہو جائیں گے. پر زیادہ جو ہمارے پاس چنک آ رہے ہیں، جو پنجاب سے لوگ ہمارے ساتھ آ رہے ہیں، جو ان کے پی ٹی آئی کے لوگ ہمارے ساتھ آ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جو ان کے کولیشن پارٹنرز ہیں، بات چیت ہماری چل رہی ہے. انشاءاللہ پاکستان کی عوام کو میں سمجھتا ہوں اس دھرنے کے ختم ہونے تک بڑی چیزیں سامنے کلیئر ہو جائیں گی. اور میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جو ہمارے دوست جو اب مجبوراً ملک کے حالات دیکھ کر اپنے سائٹس تبدیل کر رہے ہیں اس ملک کی بہتری کے لیے، اس ملک کی بھلائی کے لیے. میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں اور میں سمجھتا ہوں پاکستان کی عوام کے شکر گزار ہوں گی. چلیں لیٹس آج نیازی صاحب کنے بندے جا رہے ہیں جی تہاڈے پیپلز پارٹی والے دے کول؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ پیپلز آپ نے ٹھیک ہے بائی الیکشنز کی اگر بات کریں تو بائی الیکشنز میں زیادہ ووٹ ملتے ہیں پیپلز پارٹی کو سندھ سے. اگر ایک منٹ کے لیے سوچ بھی لیا جائے کہ جناب پیپلز پارٹی والے ڈیلیور نہیں کر رہے، آپ کی بات مان لی، لوگوں کی بات میں مان لی کہ جناب پیپلز پارٹی ڈیلیور نہیں کر رہی، چلے اگر نہیں ڈیلیور کر رہی تو پھر ووٹیں زیادہ کیسے لے رہی ہے پیپلز پارٹی، وہ بھی بائی الیکشن میں. نمبر 1. نمبر 2، آپ نے ہسپتالوں کی بات کی تھی نیازی صاحب کے سندھ کے ہسپتالوں کے ایشوز ہیں، سیریس ایشوز ہیں، وہاں پہ کتے پھر رہے ہوتے ہیں. بٹ دین اگین اگر وہ یہ بھی باتیں اگر صحیح ہیں اور جو ہمیں دیکھتے بھی ہیں، ہمیں اس میں کوئی ایسی وہ بات نہیں ہے کہ ہم نے کبھی دیکھی نہ ہو، بالکل ہمیں سوشل میڈیا پہ نظر بھی آتی ہیں ایسی کئی چیزیں. بٹ دین اگین اگر یہ ساری چیزیں غلط بھی ہیں، ہو رہی ہیں غلط اگر سندھ میں، پھر لوگ پیپلز پارٹی کو ووٹ کیوں دے رہے ہیں؟ اور آپ لوگوں نے پچھلی دفعہ صرف اور صرف کراچی سے، یعنی کہ پی ٹی آئی نے صرف اور صرف کراچی سے 8.5 لاکھ ووٹ لیا تھا. کیا 8.5 لاکھ لوگوں کی آپ نے جو امیدیں ہیں ان پہ اگر 50% بھی ڈیلیور کیا ہے تو وہ میں جاننا چاہوں گا ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. نہیں صاحب، اوور ٹو یو. آنسر آپ کا چاہیے، جواب آپ کا چاہیے. 8.5 لاکھ ووٹ ملتے ہیں پی ٹی آئی کو کراچی سے، صرف اور صرف کراچی سے. اور کیا ابھی بھی لوگ آپ کو 8.5 لاکھ ووٹ ہی دے دیں گے، یا ابھی بائی الیکشن میں تو ہم نے سچویشن کچھ اور دیکھی اور پیپلز پارٹی مان لی آپ کی بات کہ ڈیلیور نہیں کر رہی سندھ کے اندر، لیکن پھر بائی الیکشن میں ووٹ کیوں لے جاتی ہے؟ وہاں پہ ہسپتالوں کی کنڈیشنز آپ نے بھی بتا دی، سوشل میڈیا پر بھی دیکھ لیتے ہیں ہم. اسٹل
पीपल्स पार्टी का वोट बैंक नहीं टूट रहा? व्हाट आर द रीजंस? न्याय साहब। मुबशर भाई, पहले तो मैं कहना चाहूंगा कि इन्होंने कहा जी कि हमारे लोग टूट रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम अलाइस और हमारी पार्टी के जितने भी एमएनएज हैं वो खान साहब की क़यादत में बिल्कुल जो है वो यकसू हैं। उनमें कोई ऐसा नहीं है जो आज भी मुझे एक की स्टेटमेंट दिखा दें कि जिसने कहा हो इमरान खान साहब के साथ नहीं है। अब छांगा मांगा की सियासत का दौर गुजर चुका है। और सेकेंडली, कोई भी इस वक्त अगर इमरान खान को धोखा देगा तो वो समझो अपने आप को धोखा दे रहा है, उसकी सियासत का एंड हो जाएगा। आपने कहा कि कैसे सियासत का एंड हो जाएगा जानना चाहूंगा। नहीं साहब, थोड़ा सा इंटरफियर करूंगा। कैसे सियासत का? नहीं साहब, कैन यू हियर मी? आपको आवाज आ रही है मेरी न्याय साहब? यस ऑफ कोर्स सर, मैं जानना चाहूंगा। बिल्कुल आ रही है मुबशर। अच्छा, न्याय साहब, आप कह रहे हैं कि जो लोग भी इमरान खान साहब को छोड़ेंगे उनकी सियासत का एंड हो जाएगा, वो कैसे? जरा उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें तो हम जानना चाहेंगे, समझना चाहेंगे आपसे। मुबशर, इस वक्त हॉर्स ट्रेडिंग को लोग नापसंद करते हैं। इस वक्त छांगा मांगा की सियासत को लोग नापसंद करते हैं। अगर कुछ लोग बिकेंगे तो यकीनन पूरी कौम जो है, मैं समझता हूं कि उन पे लानत के टोकरे बरसाएंगे। और कोई भी इसमें मैं समझता हूं कि दूसरी राय नहीं है, क्योंकि हर बच्चे को पीपल्स पार्टी के साथ खड़ा है तो उसको भी लोग देखना चाहते हैं ये भी पीपल्स पार्टी के साथ खड़ा होना चाहिए अगर वो टिकट पे मुंतखब हुआ है। दूसरा, कानूनी तौर पे जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक आप फाइनेंस बिल पे और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ जो है वो अपने प्राइम मिनिस्टर के साथ जो पार्टी का होगा उसके साथ बाउंड करती है। अगर इसके अलावा भी ये आप समझते हैं कि नहीं हमने लोगों को खरीदना है तो उनका अंजाम भी सामने आ जाएगा। बिल्कुल कौम उनके साथ वो असर करेगी कि वो लोग सोच भी नहीं सकते। मैं ये इसलिए कि उनके लोगों के जज्बात भी मैं देख रहा हूँ। गॉट योर पॉइंट न्याजी साहब। अफनान साहब, कितने मतलब आपने कितने लोगों को, सवाल ये है, नून लीग ने कितने लोगों को, पीटीआई के कितने लोगों को एश्योरेंस दे सके हैं अभी तक कि उनको पीटीआई अगर वो छोड़ भी दे या पीटीआई के खिलाफ वोट दे भी दे या बुजदार हुकूमत के खिलाफ वोट दे भी दे या फॉर दैट मैटर नेशनल असेंबली में वोट दे भी दे, और अगर उनकी सीट्स जो है वो आगे पीछे हो जाती हैं तो कितने लोगों के साथ मुस्लिम लीग नून ने ये कमिटमेंट की है कि उनको आइंदा आने वाले इलेक्शंस में टिकट दिया जाएगा? देखिए, मैं इसकी जो स्पेसिफिक्स है उसमें तो नहीं मैं जाऊंगा, लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ कि तकरीबन कोई 2 दर्जन के करीब इनके ऐसे एमएनएज हैं जो चाहते हैं कि वो मुस्लिम लीग नून की टिकट के ऊपर अगला इलेक्शन लड़े। ये कहां से? पंजाब की बात कर रहे हैं आप सिर्फ, या कहाँ की बात कर रहे हैं आप? मैं ये वफाक की। ओके। तो ये है, या कहते हैं, और वो उसकी बुनियादी वजह ये है कि आप अगर अभी आपने देखा हो पीपी 256 था मेरा ख्याल है, खानेवाल का जो इलेक्शन था उसके अंदर जो कैंपेन थी उसमें इमरान खान साहब की तस्वीर नहीं लगाई इनके कैंडिडेट ने। और वो मतलब क्योंकि ज़ाहिर है ये बर्डन है बहुत बड़ा इनके ऊपर, इन्फ्लेशन की वजह से और अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से, गुर्बत के बढ़ने की वजह से जो आवाम है वो तो आप देख लें, उन्होंने तो अपना बड़ा क्लियर फैसला बाई इलेक्शंस के अंदर भी दिया है, कैंटोनमेंट के जो लोकल बॉडीज के इलेक्शन हुए उसमें दिया है, फिर अभी केपीके में जो लोकल बॉडीज के इलेक्शन। अफनान साहब, आई हैव अ स्मॉल क्वेश्चन, छोटा सा एक सवाल है। कहा यह जा रहा है कि आप लोगों ने सबने मिलकर, यानी कि पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, बाकी आपके साथ ऑपोजिशन की जितने जमातें हैं, उन सब ने मिलकर एक फैसला कर लिया है और सारा फैसला जो है जो भी सजेशन, सॉरी लेट मी पुट इट दिस वे, सजेशन सारी जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के आगे रख दी हैं। एंड मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बताएंगे कब नो कॉन्फिडेंस मूव करनी है, कब नहीं करनी है। व्हाट डू यू थिंक? मैं ये नहीं कह रहा कि आप मुझे कोई डेट बताएं, मेरे ख्याल में आपको डेट नहीं आपके साथ शेयर की गई होगी, आपके साथ नहीं करेंगे इस वक्त लीडरशिप आपकी, लेकिन व्हाट डू यू थिंक शुड बी द राइट टाइम जिस वक्त नो कॉन्फिडेंस मूव लाई जाए? आफ्टर द रैलीज या बिफोर द रैलीज या ड्यूरिंग द रैलीज? देखिए, मेरा ख्याल है कि जो मार्च का महीना है वो इन पे काफी मुश्किल है, क्योंकि मार्च में ही मोस्ट प्रॉब्ली ये कहते हैं ये मामला जो है वो किसी तरफ जो है वो हो जाएगा। आपको याद होगा वो रोमन्स की बड़ी मशहूर सेइंग भी है, द आइड्स ऑफ मार्च। तो आप देखें इसमें मोस्ट प्रॉब्ली जो है वो मैं कर रहा हूँ कि नो कॉन्फिडेंस जो है वो उसमें आ जाएगी।
آپ کہہ رہے ہیں کہ مارچ میں نو کانفیڈنس آ جائے گی, ٹھیک ہے, چلے اوکے. نواب صاحب, مارچ میں نو کانفیڈنس آ جائے گی, آپ بھی اسی پیج پہ اسی سجیشن کے ساتھ چلیں گے یا اسی رائے پہ اتفاق کرتے ہیں جو سینیٹر صاحب نے دی ہے اس وقت ڈیٹ مارچ کے اندر نو کانفیڈنس؟ دیکھیں, میں نیازی صاحب کی بات سن رہا تھا, میں بڑی عزت کرتا ہوں, ریسپیکٹیبل ورڈ, پر میرے خیال سے نیازی صاحب کسی اور دنیا میں ہیں اور جو حقیقت میں ہو رہا ہے وہ کچھ اور ہو رہا ہے. بڑی سپیڈلی چیزیں چینج ہو رہی ہیں, بہت سپیڈلی لوگ رابطے میں آ رہے ہیں, اور خاص طور پہ جو کہہ رہے ہیں جن کا فیوچر برباد ہوگا نیازی صاحب, ان کا فیوچر وہ سنوارنے کے لیے ہی آپ کی پارٹی کو چھوڑ کے اور ہمارے پاس آ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اب ہر کسی کو اپنا فیوچر سیکیور کرنا ہے, اور ہر کسی کو پتا ہے جو پی ٹی آئی میں ہے کہ ان کی کشتی ڈوبنا شروع ہو گئی ہے. تو آئی ایگری, مارچ تک یا مارچ کے مڈ تک میرے خیال سے بہت سی چیزیں سامنے آ جائیں گی, بہت سی اور آئی تھنک مارچ, مڈ مارچ میں آئی ایم سیئنگ ایکسپیکٹنگ اے بگ چینج. اور میرا نیا سب بتا دو, ہمارے سندھ کے اسپتالوں کی بات کر رہے ہیں. ایک منٹ نواب صاحب, آج یو ایکسپیکٹنگ, ٹھیک ہے, یو ایکسپیکٹنگ اے بگ چینج نواب صاحب, ایک منٹ, بائی مڈ مارچ یو آر ایکسپیکٹنگ اے بگ چینج, بٹ میں واٹ آئی ایم آسکنگ از کہ جیسے افنان صاحب کہہ رہے ہیں, سینیٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ مارچ میں نو کانفیڈنس آئے گی, آپ اس چیز سے اتفاق کرتے ہیں؟ بالکل, میں 100% اتفاق کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں اینی ٹائم آفٹر مڈ مارچ ول بی ان اے ویری گڈ پوزیشن ود اے گڈ اسکور آف نمبرز آف ایم این ایز, تاکہ ہم اس کو انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کے لیے نیازی صاحب سے اپنی جان چھڑوانے میں کامیاب ہو جائیں گے. سو یو اس چیز کو انڈورس کر رہے ہیں جو سینیٹر عفنان اللہ مسلم لیگ نون سے کہہ رہے ہیں کہ مارچ میں آ سکتی ہے, مارچ میں نو کانفیڈنس موو آئے گی, دس از واٹ ہی از سیئنگ, اور آپ اس چیز کو انڈورس کر رہے ہیں. نواب صاحب, اور پیپلز پارٹی کے آپ ریپرزینٹیٹو ہیں, آپ بہت اچھی پوزیشن میں, سیریس پوزیشن میں, ایک بڑی اہم پوزیشن میں موجود ہیں, اور آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ مارچ میں نو کانفیڈنس آئے گی. سو پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں اس چیز پہ اتفاق کر رہے ہیں کہ مارچ میں نو کانفیڈنس موو آئے گی. اب مجھے یہاں پہ اجازت لینی پڑے گی, بات کرنے کو دل مزید کر رہا تھا, لیکن میرے خیال میں مجھے بار بار اشارے دیے جا رہے ہیں کہ جی وقت ختم ہو گیا, اس لیے I'll have to wind up over. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, آپ لوگ تشریف لائے جی. جاتے جاتے ایک چیز میں کہنا چاہوں گا, نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں یہ کہہ رہے ہیں کہ مارچ میں نو کانفیڈنس موو لائی جائے گی. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.